बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास बुलाया गया, उसमें क्या कुछ हुआ, और इसके साथ फिर बलूचिस्तान असम्बली का इजलास बुलाया गया, उसमें क्या हुआ, और इसके बाद फिर कल कौमी असम्बली का इजलास होना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी क्या है, लाहे अमल क्या तय पाया है, वो सारी चीजें आपके सामने रखनी है। इमरान रियाज केस में क्या पेशरफ्त आई है, और इसके अलावा मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो नया पंडोरा बक्स खुला है उसकी हकीकत क्या है, और इसके साथ कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें और भी हैं, वो भी आपके साथ मैं रखूंगा। तो शुरू हम करते हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से। आज इजलास बुलाया गया था, 11 बजे का टाइम था, लेकिन 2 घंटे ताखीर के साथ इजलास शुरू हुआ। उसकी बड़ी वजह यह बताई गई क्योंकि रश इतना था, लोग इतनी तादाद में आए हुए थे, तो मुमकिन ही नहीं हो पा रहा था। इवन कि जो मेंबरान सूबाई असम्बली थे, उनका भी असम्बली के अंदर जाना इंतहाई महाल हो गया था, जिसकी वजह से इजलास में काफी ताखीर हुई। बहरहाल 115 अरकान सूबाई असम्बली ने आज हलफ उठाया, जिनमें से एक अली अमीन गंडापुर भी मौजूद हैं, क्योंकि अली अमीन गंडापुर नामजद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, और बहुत सी ऐसी ताकतें हैं जो इस वक्त तक भी भरपूर कोशिश कर रही है कि अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला न बने, क्योंकि उनका जो एक स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ है, लोग जानते हैं कि वो इंतकाम की सियासत कर सकते हैं। बल उनकी, क्योंकि एक बंदे की अपनी एक पर्सनैलिटी होती है, उनकी अपनी शख्सियत कुछ इस किस्म की है, तो लोग उनसे डरते भी हैं, खौफ भी खाते हैं, दहशत भी है उनकी। तो इसी वजह से काफी लोग परेशान हैं, जिन्होंने जुल्म सितम किया है, खसूसन वो तो बहुत परेशान है। बहरहाल उन्होंने आज हलफ उठा लिया है, और इसके साथ कल तक जो इजलास है वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का मुलतवी कर दिया गया है 10 बजे तक। कल 10 बजे इजलास दोबारा शुरू होगा, जिसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने डिप्टी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के जो कागजात नामजदगी हैं वो जमा करा दिए गए हैं। स्पीकर के लिए उन्होंने अपना जो नाम लिखा है सलीम सवाती साहब है, और इसके साथ फिर डिप्टी स्पीकर के लिए एक खातून एमपीए हैं जिसका नाम है सूर्या बीबी। अब इसके ऊपर कल इंतखाबात होंगे, कल जब इजलास होगा, और उसके बाद फिर अगला प्रोसेस जो होगा वो नामजद वजीर आला केपीके अली अमीन गंडापुर के हवाले से होगा, जो कि इंतहाई अहम होगा। अच्छा, इसके साथ आज बलूचिस्तान असम्बली का भी इजलास बुलाया गया, जिसमें 62 अरकान सूबाई असम्बली ने आज हलफ उठाया। वो भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। कल उसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा, और उसके बाद फिर अगला प्रोसेस जो है वो शुरू होगा। अब हम आ जाते हैं मेन चीज के ऊपर, यानी कौमी असम्बली के इजलास के ऊपर। सदर साहब ने इजलास नहीं बुलाया, लेकिन कल इजलास होने जा रहा है। आज शेर अफजल मरवा साहब ने इस चीज की तस्दीक की है, उमर अयूब साहब ने भी इस चीज की तस्दीक की है, लेकिन जो मेन चीज है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी क्या होगी, लाहे अमल क्या होगा। एक तो बहुत से पोस्टर बनाए गए हैं, जो मेरे जरा से मुझे पता चला है कि वो पोस्टर लहराए जाएंगे। तकरीबन हर एमएनए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, वो पोस्टर अपने साथ रखेगा, जिसके ऊपर ये लिखा होगा कि इमरान खान को रिहा करो। पाकिस्तान की कौमी असम्बली से अगर इस किस्म का मैसेज जब बैनुल अक़वामी दुनिया को जाएगा तो ये इंतहाई इंप्रेसिव होगा। तो बहरहाल ये एक स्ट्रेटेजी है, और इसके साथ आज शेर अफजल मरवा साहब ने यहां तक भी कहा है कि कल अगर उनको रोकने की कोशिश की गई पुलिस की जानब से, इंतजामिया की जानब से, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन होए, जिस तरह पंजाब के अंदर मियां असलम इकबाल साहब को पंजाब असम्बली के अंदर दाखिल होने की इजाजत नहीं दी गई, तो इसी तरह अगर वफाक के अंदर यह किया गया, तो आज शेर अफजल मरवा साहब ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि हम फलांग कर दीवारें कौमी असम्बली की, हम कौमी असम्बली के अंदर पहुंचेंगे और हम अपना भरपूर एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराएंगे। अब मजीद क्या कुछ होगा, क्योंकि कल का दिन पाकिस्तान की सियासत में इंतहाई अहम है। अब जहरी सी बात है, वो अराकीन भी वहां पे मौजूद होंगे जिनके पास फॉर्म 45 मौजूद नहीं है, और वो अराकीन भी होंगे जिनके पास ओरिजिनल फॉर्म 45 है। बहरहाल एक बड़ा जो है वो कल आप दंगल भी उसको कह सकते हैं, कौमी असम्बली में सजेगा। आज नवाज शरीफ साहब ने भी कौमी असम्बली का कह लीजिए एक विजिट किया, पार्लिमानी जो इजलास हो रहा था उसकी सदारत आप कह सकते हैं वो उन्होंने की। बहरहाल उसके ऊपर चंद साथियों ने उनसे सवालात भी किए, तो उन्होंने ये कहा कि हम तो ये चाहते हैं कि कौमी असम्बली का जो वजीर आजम है, जो सदर है, जो सेनेट का चेयरमैन है, अपनी मुद्दत पूरी करे। बहरहाल उसके बाद फिर नवाज शरीफ साहब जो है वापस आ गए। आज सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तनकीद ये भी की जा रही है कि नवाज शरीफ साहब ने एक सहाफी से ये भी पूछ लिया कि आपको कैसे लग रहा है मेरा कौमी असम्बली में आना। तो जाहिर सी बात है आप आए, लेकिन ये है कि आप अपने मैंडेट के ऊपर आए, लोगों का मैंडेट लेकर कौमी असम्बली में ना आए।
بہرحال اس کے علاوہ اگلی خبر وہ انتہائی اہم ہے۔ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک نیا پینڈورا باکس کھلا ہے۔ الیکشن کمیشن نے یہ کہا تھا کہ ہمیں کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد اراکین ہیں وہ سنی اتحاد کونسل میں انہوں نے شمولیت اختیار کی تھی، تو اس کے اوپر یعنی اس تنازع کے اوپر الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ ہمیں سنی اتحاد کونسل 20 فروری کو ایک خط لکھ چکا ہے جس میں یہ مطالبہ کر چکا ہے کہ ہمیں مخصوص نشستیں نہیں چاہیے، تو لہٰذا وہ تو لیتے نہیں ہیں، تو ہم مخصوص نشستیں پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ ایک اور ایم کیو میں بانٹ دیں گے۔ ایون کہ انہوں نے رجوع بھی کر لیا ہے الیکشن کمیشن سے کہ ہمیں جو مخصوص نشستیں ہیں وہ ہمیں دی جائیں، جس طرح مال غنیمت ہونا اس طرح وہ سمجھا ہوا انہوں نے۔ بہرحال اس کے اوپر آج صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ہیں جو چیئرمین ہے سنی اتحاد کونسل نے، انہوں نے اس کے اوپر وضاحت دی ہے اور اس خط کی بھی وضاحت دی ہے۔ بیسیکلی وہ خط الیکشن کمیشن کو اس وجہ سے لکھا گیا تھا جو ایک کوٹا ہوتا ہے خواتین کا، کیونکہ خواتین جو تھی سنی اتحاد کونسل کی وہ جنرل الیکشن میں حصہ ہی نہیں لے رہی تھی، تو ان کو یعنی 5% کوٹا کیسے دیا جاتا۔ اس حوالے سے ہوتا یہ ہے کہ جو خواتین جنرل الیکشن میں حصہ لے رہی ہوتی ہیں ان کو الیکشن کمیشن کے رول کے مطابق 5% کوٹا دیا جاتا ہے، تو اس حوالے سے سنی اتحاد کونسل نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا تھا کہ حضور والا ہماری خواتین جو جنرل الیکشن میں حصہ ہی نہیں لے رہی تو ہم ان کو 5% کوٹا کیسے دیں، جو کہ ایک ریئل بات تھی۔ تو اس میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے کسی جگہ پر کوئی ذکر نہیں ہے۔ آج بریسٹر علی ظفر نے اس کی وضاحت دی ہے، خود حامد رضا صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اس چیز کی وضاحت دی ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، آگے کیا ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آج عمران ریاض کیس کی بھی سماعت ہوئی ہے اور اینٹی کرپشن کے جو جج صاحب ہیں انہوں نے اس کے اوپر آج سخت برہمی کا اظہار کیا ہے، کیونکہ اینٹی کرپشن نے یہ کہا ہے، جو ان کے انتظامیہ تھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ آج ہمارے پاس جو ریکارڈ ہے وہ موجود نہیں ہے۔ عمران ریاض کے اوپر الزام یہ تھا، کیونکہ میں پچھلی بارہا ویڈیو میں 2-3 ویڈیوز میں آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ انہوں نے ایک جھیل کا ٹھیکہ اونے پونو دامو لیا، حالانکہ اس کے اوپر خود عمران ریاض نے وضاحت دی تھی کہ جو پچھلا گزشتہ ٹھیکہ تھا وہ 1 کروڑ کچھ لاکھ کا تھا، ہم نے 4 کروڑ سے زائد کا لیا، تو اس میں اونے پونے والی بات ہی ختم ہو گئی۔ تو پھر یہ کس قسم کی یعنی ایک جو ہے وہ الزام ہے۔ بہرحال آج اینٹی کرپشن کی جو انتظامیہ ہے، جو یعنی متعلقہ افراد ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے پاس ابھی ریکارڈ نہیں ہے، ہمیں مہلت دی ہے۔ تو جج صاحب نے ببانگ دوہل بڑے سختی سے یہ کہا کہ آپ یکم کو جمعے والے دن آپ ریکارڈ لے کر آنا، اگر آپ ریکارڈ لے کر نہ آئے تو پھر میں فیصلہ کر دوں گا۔ میاں علی شفاق صاحب عمران ریاض کی جانب سے پیش ہوئے تھے۔ اچھا، اس کے ساتھ آج پنجاب اسمبلی کا بھی اجلاس ہوا جس میں سپلیمنٹری جو بجٹ ہے وہ 358 ارب روپے کا اس میں پیش کیا گیا، اور اس میں جو ایک پہلا پروجیکٹ جو ہے وہ بھی جس کی تجویز دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو بائکس دی جاتی تھی خواتین کو، ایک مرتبہ پہلے بھی نون لیگ کا یہ ایک نیریٹو تھا، ایک ان کا ایک پروجیکٹ تھا، ایک مرتبہ پھر ان کو آج پاکستان مسلم لیگ نون کے خاتون ایم پی ہیں سعدیہ تیمور صاحبہ، انہوں نے یہ قرارداد آج جمع کرائی ہے، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون اس قسم کے پروجیکٹ کے اوپر بلیو کرتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ مارجن جو ہوتا ہے وہ اس قسم کے پروجیکٹ میں زیادہ ہوتا ہے۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔